बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम AM at 10 PM के साथ मैं नाचिस खाकसार आसिफ मलिक रियाज आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन आज क्योंकि वीक का लास्ट शो है, इस पूरे हफ्ते में हमने इससे कबल एक दफ़ा बात की थी अफ़गानिस्तान के हवाले से। इस पूरी सूरत हाल को आज समअप करने की कोशिश करेंगे। और इम्पॉर्टेंट क्या है? इम्पॉर्टेंट है 9/11 की तारीख, 9/11 9/11, जो कि माजी में आज से 20 साल कबल मुझे अच्छी तरह याद है। आई वाज अ स्कूल स्टूडेंट एट दैट पॉइंट, जब वो एक अचानक एक वाकया होता है और पूरी दुनिया हिल के रह जाती है कि ये हुआ क्या है बेसिकली, राइट? क्योंकि इस तरह के बड़े वाकयात हमने उस दौर में तो नहीं देखे थे जब से ये टीवी घरों में आ गया था और हमने पूरी वो ट्रांसमिशन देखी। मुझे आज भी याद है, स्कूल में था मैं उस वक्त, और किस तरह से वो अचानक हुआ और तफरा तफरी मच गई थी कि अमेरिका में हमला हो गया, अमेरिका में हमला हो गया। उसके ठीक 20 साल के बाद, उसके बाद जो कुछ हुआ माजी में नहीं जाएंगे, बहुत जा चुके हैं। ठीक 20 साल के बाद उसी तारीख को लास्ट प्रोग्राम में मैं जिक्र भी कर रहा था कि शायद इस चीज का अंदेशा था कि शायद तालिबान उसी तारीख को ही हुकूमत का ऐलान करें। ऐलान तो चलें पहले कर दिया, लेकिन उसका जो हल्फ उठाएगी हुकूमत, जो इंटरिम गवर्नमेंट है, वो फाइनली कल हल्फ उठाने जा रही है। और कुछ मुल्कों को बिल्कुल जी मदऊ भी किया गया, जिसमें रशिया, चीन, पाकिस्तान समेत कुछ ममालिक हैं, मलेशिया। अभी पाकिस्तान भी इसमें शामिल होगा। हमेशा से हम ये चाहते थे कि हमारे ममालिक हैं उनके साथ पाकिस्तान के ताल्लुक अच्छे रहें, अच्छी भाईचारे के साथ हम साथ रहें। तो ये चीज़ होती हुई नज़र आ रही है। अब अफगानिस्तान में अब जो हुकूमत है, क्या उसको हम तस्लीम करेंगे, नहीं करेंगे, कब करेंगे? यूनाइटेड नेशन में इस मुद्दे को उठाया जाएगा? पाकिस्तान क्या सोच रहा है इस हवाले से? यकीनी तौर पे ये तो मेरे मुअज़्ज़ज़ मेहमान आज जो मुझे ज्वाइन करेंगे वो बता सकेंगे। दूसरी तरफ जो अमेरिका है, अमेरिका में अब हुआ ये जी कि जब से काबुल एयरपोर्ट, एक तो उसका नाम तब्दील कर दिया गया, उसको काबुल एयरपोर्ट कर दिया गया है, हामिद करज़ई एयरपोर्ट से नाम उसका तब्दील कर दिया गया। अमेरिका ने अप्रिशिएट किया है अफगानिस्तान को, अफगानिस्तान में तालिबान को अप्रिशिएट किया है कि उन्होंने जो कतर एयरलाइंस की जो लास्ट परवाज अभी कल गई है, लास्ट तो नहीं, इसको पहली परवाज कह लीजिए, जो प्रॉपर तरीके से अभी अफगानिस्तान में तालिबान के कंट्रोल के बाद, जो पहली एयरपोर्ट पे कंट्रोल के बाद पहली परवाज गई है, उसमें उन्होंने बड़ा प्रॉपर कोऑपरेटिव तरीके से और प्रोफेशनल तरीके से उन्होंने उस एयरलाइन को सपोर्ट किया, पूरी इमदाद दी, और वो एयरलाइन अफगानिस्तान से काबुल एयरपोर्ट से गई। सो अब एक तरफ तो अमेरिका इस तरह की बातें कर रहा है, दूसरी तरफ जो उनके वजीर खारजा हैं वो ये कहते हैं कि खास तौर पे जो अमेरिका ने ये पैगाम अभी से दे दिया है कि आपकी हुकूमत में कुछ ऐसे नाम भी हैं जो हमें मतलूब हैं, और सिराजुद्दीन हक्कानी का नाम कुछ छुपा हुआ नहीं है, जिनके ऊपर तो लाखों डॉलर्स का नाम उनके सर पर है। सो सूरत हाल थोड़ी सी हमें क्लैरिफाई होती नजर आती है, लेकिन कहीं ना कहीं वो धुंधलापन नजर आता है कि इन फ्यूचर क्या हो सकता है, क्या ऐसे महरक़ात इसके हो सकते हैं। इस बारे में मजीद गुफ्तगू करूंगा अपने मेहमानों के साथ। सबसे पहले मुझे बताया जा रहा है जी फवाद सिद्दीकी साहब ने मुझे ज्वाइन किया है और दिफाई तज्ज़ियाकार हैं फवाद सिद्दीकी साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। सर बहुत शुक्रिया, आज आपसे पहली दफ़ा मुखातिब हो रहा हूँ। सर बात कर रहे हैं अफगानिस्तान के हवाले से। पाकिस्तान में रहते हुए मेरे ख्याल में हमें उतनी ही फिक्र है अफगानिस्तान की जितनी शायद एक पड़ोसी को होनी चाहिए, और पाकिस्तान हमेशा से बड़ा सपोर्टिव रहा है, माजी में भी, आज भी पनाह गुज़ीन जो हैं वो अब तो शहरी बनते बनते मेरे ख्याल में पाकिस्तानी बनते बनते रह गए। इस हद तक हमने उनको सपोर्ट किया है हमेशा से। पाकिस्तान के लिए अफगानिस्तान का इसका जो अमल है वो पुरअमन रहना, उसको स्ट्रेटेजिकली हमारे लिए मेरे ख्याल में मैं कहूँगा कि बड़ा सपोर्टिव होगा अगर अफगानिस्तान एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट साबित होता है कि एक बॉर्डर से हमें टेंशन खत्म हो जाए, टीटीपी और तमाम तर चीज़ों के अलावा, बिकॉज इंडिया बहुत इन्वॉल्व था। अब इस पूरी सूरत हाल को पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि अब वहाँ नई हुकूमत आ चुकी है, पाकिस्तान की सपोर्ट अब भी है, इमदादी हमने सामान भी भेजा। आप सबसे पहले ये बताइएगा मुझे, पाकिस्तान की तरफ में बाद में आता हूँ, हमसे दूसरा सवाल होगा। पहला सवाल मेरा ये है कि आप इस पूरी जो नई गवर्नमेंट है और कल वो 9/11 को नई गवर्नमेंट बनाने जा रहे हैं, इस पूरी सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं सर? जी बहुत शुक्रिया आसिफ साहब। देखिए कल जो ये लोग हल्फ लेने जा रहे हैं, ये तो बेसिकली अबूरी हुकूमत है। जी बिल्कुल। और हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं, और जिस तरह दुनिया भी नजर जमाए अफगानिस्तान पे बैठी है, कि जो इनकी परमानेंट हुकूमत जो आती है, क्या वो अफगानी अवाम की ख्वाहिशों का मजहर होगा, यानी कि जितनी वहाँ एथनिक कम्युनिटीज हैं उनको वो इस हुकूमत में जो है वो रिप्रेजेंटेशन देंगे कि नहीं देंगे। पहली बात तो ये है। लेकिन जो हमें इंडिकेशंस आ रही हैं इस अबूरी हुकूमत और जो तालिबान हैं उनके सरकर्दा की तरफ से, वो बिल्कुल बहुत ज्यादा पॉजिटिव हैं, और जिसका जवाब जो है वो वर्ल्ड कम्युनिटी है उसने भी पॉजिटिवली दिया है। उन्होंने बिल्कुल इस चीज का इदराक किया है कि हम
जो भी एथनिक कम्युनिटी अफगानिस्तान में मौजूद हैं उनको उनकी परसेंटेज के हिसाब से जो हमारी परमानेंट हुकूमत होगी उसमें हिस्सा जरूर देंगे। और ये बहुत ही खुशाइन बात है, क्योंकि देखिए 20 साल पहले जो गलतियां तालिबान हुकूमत ने की हैं, अब मेरे ख्याल से दे आर मोर वाइजर नाउ, अब वो शायद वो गलतियां नहीं दोहराएंगे। ठीक है। अच्छा, अब जरा थोड़ा सा पाकिस्तान के ऊपर भी मैं आ जाता हूँ और पाकिस्तान के रोल के हवाले से बताइएगा कि पाकिस्तान अभी भी सपोर्ट कर रहा है। हमारा पहला C-130 जहाज जो है वहाँ लैंड किया, कंधार के अंदर इसको लैंड किया गया। ये भी कंधार के अंदर भी बल्कि फर्स्ट टाइम कोई C-130 और माल बरदार जहाज जो है वो लैंड किया। ये भी बड़ा मेरे ख्याल में क्रेडिट जाता है हमारी एयरफोर्स को। तो सर कैसे देख रहे हैं आप पाकिस्तान की सपोर्ट को इन क्रूशल हालात में? जी देखिए, आपकी बात बिल्कुल वजह है आसिफ साहब। देखिए पाकिस्तान वाहिद पड़ोसी मुल्क है अफगानिस्तान का कि जो भी वहाँ टर्मोइल और हालात की तब्दीली होती है उसको सबसे ज्यादा इफेक्ट जो है वो पाकिस्तान की तरफ से होता है। हमारी तारीख, हमारी इक़दार, हमारा कल्चर, KPK जिसको आप कहते हैं, वो फाटा उस जमाने में, वो सारा इतना मुश्तरक है कि जो भी डेवलपमेंट अफगानिस्तान में होगी उसका सबसे ज्यादा इफेक्ट जो है वो पाकिस्तान करेगा। अब आप देखिए कि जो इससे पहले जो वॉर और टेरर हुई थी उसका भी सबसे ज्यादा इफेक्ट पाकिस्तान हुआ था। हमने हजारों तादाद में सिविलियन और हमारे अफवाज पाकिस्तान के लोग हमने शहीद किए। हमने बिलियंस ऑफ डॉलर्स का हमारी मईशत को जो है वो नुकसान हुआ। और इस तरह हमने हर शहर में वो टेररिज्म की लड़ाई लड़ी है। सर हमने वो जंग लड़ी है जो हमारी जंग थी ही नहीं। जी तो बिल्कुल, हम एक स्टूज रियासत के तौर पे जो है वो एक वर्ल्ड पावर का जो है वो उसके कामों में हमने एक स्टूज रियासत का काफी लॉस हुआ, लेकिन अब हमने सपोर्ट नहीं छोड़ी। दिस इज अ पॉजिटिव थिंग। हमने पड़ोसी की जो मदद कर सकते हैं वो कर रहे हैं। जी देखिए, पड़ोसी के साथ साथ आपको जो मैं थोड़ा सा ऐड करूंगा वो ये है कि हम मदद तो बिल्कुल कर रहे हैं, और जिस तरह वर्ल्ड कम्युनिटी को हम ब्रिज का काम कर रहे हैं कि अफगानियों को हम हुकूमत का ये बात नहीं कर रहे कि आप हुकूमत को इस वक्त माने। हम ये बात कर रहे हैं कि ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे वहाँ जो वाइड क्रिएट होने जा रहा है, वहाँ जो भूख का, वहाँ जो बीमारियों का एक बहुत ज्यादा गैप क्रिएट होने जा रहा है, उसको फिल करें। क्योंकि देखिए, मैं हमेशा ये बात कहता हूँ कि द वेरी रीजन जिसकी वजह से टेररिज्म या इंतहा पसंदी जन्म लेती है वो गैप है कि आप किसी भी कौम को या किसी भी माशरे में किसी भी तबके को आप उस नहज पे ले जाते हैं कि वो रिटेलिएट करता है क्योंकि उसके पास कोई और चारा नहीं होता। ठीक है सर, मैं बिल्कुल आपकी तरफ वापस आता हूं दूसरे सवाल के साथ। मुझे ज्वाइन किया है कर्नल ताहिर मसूद साहब ने। सर, कर्नल साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम साहब, बहुत शुक्रिया। मैं आपसे एक दफ़ा पहले 6 सितंबर पे बात हो चुकी है, लेकिन बड़ी ज़बरदस्त आपने उस दिन डिस्कशन की स्ट्रेटेजिकली। मैं चाहूँगा कि आज तमाम तरह अपना एक्सपीरियंस और जो भी आप जाविया रखते हैं इस हवाले से, पाकिस्तान की सूरत हाल भी है आपके सामने है, अफगानिस्तान की सूरत हाल भी आपके सामने, तो ज़रा पहले तज्जिया कीजिएगा इस वक्त जो करंट गवर्नमेंट वहाँ पे इंटरिम गवर्नमेंट है, अबूरी हुकूमत जो बनने जा रही है कल, और वो 9/11 के दिन ही उसकी तकरीब हल्फ बर्दारी है। तो आप इस पूरी सूरत हाल को जरा बताइएगा पहले कैसे देखते हैं सर, और नई हुकूमत के बारे में क्या राय है आपकी? देखिए, नई हुकूमत तो बहुत ज्यादा मेरा पर्सनल ओपिनियन है, तालिबान ने बड़े सेंसिबली उसको फॉर्म किया है। ठीक है। जितने भी लोग आप देख रहे हैं उनके जो भी उन्होंने नाम रखे हुए हैं, मतलब बात तो वही आ जाती है उनकी प्राइम मिनिस्टर से और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर से लेकर नीचे तक। बड़ा सोच समझ के लगता है कि उन्होंने इस पे एक्सपीरियंस है। और जो एक डिमांड थी अमेरिका की भी, यूरोपियन कंट्रीज की भी और बाकी दुनिया की भी कि सबको उसमें शामिल करें, उस पे भी डेफिनेटली उन्होंने बहुत ज्यादा डेलिब्रेट किया है, आई थिंक सो। और उसके बाद तो उनको कोई ऐसी समझ नहीं आई प्रॉपर गवर्नमेंट बनेगी तब देखेंगे हम। हाँ, प्रॉपर बनेगी, देखेंगे। इस वक्त इस स्टेज पे अगर इनकॉर्पोरेट कर लेते हैं, बहुत टर्माइल का टाइम है इस वक्त कि उन्होंने एक नई गवर्नमेंट फॉर्म की है। उसके बाद सिर्फ फॉर्म करना तो इतनी बड़ी बात नहीं थी, अब इसको कैसे लेके चलेंगे आगे। बिल्कुल बिल्कुल। स्पेशली जो दुनिया के साथ रिलेशनशिप है वो किस फॉर्म में आगे एस्टेब्लिश होगा, और उसके बाद फाइनेंशियली कैसे अपने आप को सस्टेन करेंगे। ठीक है, ये कामयाब करना तो बहुत दूर की बात, सिर्फ सस्टेन करना और सर्वाइव करना फाइनेंशियली कैसे करना है। ठीक है, ये 9/11 जो है, जी जी ठीक है,
یہ 9/11 جو ہے سر، سوری آپ کی قطع کلامی کے لیے، مجھے ذرا 9/11 سوال بہت سارے میرے پاس ہوتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ سب پہ میں جواب لوں یہ وقت تاکہ یوٹیلائز ہو سکے. یہ 9/11 کو ہی جو ایک تو آپ کہہ سکتے ہیں کوئنسیڈنس ہو گیا، ٹھیک ہے جی. 15 اگست کو افغانستان پہ حکومت آئی، ٹھیک ہے، وہ بھی ایک کوئنسیڈنس تھا کہہ لیجیے آپ، جبکہ بھارت کو بہت برا لگا ہوگا، ان کا آزادی تھی، وہ آزادی خراب ہو گئی ان کی. لیکن آج 9/11 کو جو ہے کل، وہ بھی ایک رات باقی ہے، 9/11 والے دن یہ حکومت بنانے کا ڈیسیجن، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ سوچ سمجھ کر کیا گیا ہے یا اٹس جسٹ اے کوئنسیڈنس؟ کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ نہیں، دس از ناٹ جسٹ اے کوئنسیڈنس. آئی ڈونٹ تھنک سو اٹ از اے کوئنسیڈنس. کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں؟ اتنا تو مطلب نائف، آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ان کی پوری گورنمنٹ میں بھی کوئی نہیں ہوگا کہ جن کو یہ بھی یاد نہ ہو کہ 9/11 کو ہوا تھا تو ہم 9/11 کو نہ کریں، آگے پیچھے کر لیں. اچھا، تو وہ ایک دن آگے بھی ہو سکتا تھا، ایک دن پیچھے بھی ہو سکتا تھا. تو ڈیفینیٹلی یہ تھوڑا سا ایک میسج ہے دنیا کو دکھانے کے لیے. ایک نیچرلی جب آپ 20 ایئرس کے لیے اتنا آپ کا نقصان ہوا ہو، اتنے آپ نے ٹف ٹائم کاٹا ہو، ایک کنٹری بکھر گیا ہو، اب بڑی بات ہے جو کہ ان سے یہ بھی نہیں ایکسپیکٹ کیا جا سکتا کہ جس طرح انہوں نے عام معافی کا اعلان کر دیا اور جس طرح انہوں نے امریکن کے ساتھ جو ٹرمز اینڈ کنڈیشن طے ہوئی تھیں وہ ساری کی ساری کے اوپر ہر پر عمل کیا. کوئی ایسی چیز نہیں کہ جس کے اوپر جاتے ہی انہوں نے کسی کو گولی ماری ہو، کوئی ایئرپورٹ پہ قبضہ کر لیا ہو، کچھ کر لیا ہو. ایگزیکٹلی. اور صرف کابل میں بھی تب گھسے کہ جب وہ غنیمت بھاگ گئے، ورنہ ان کا ارادہ بھی نہیں تھا. تو یہ جو 9/11 والی ابھی بات چل رہی ہے نا، ورنہ بات لمبی ہو جائے گی، یہ 9/11 پہ کرنا میرے خیال میں یہ ڈیلیبریٹ تھا. اور ایک ڈیلیبریٹ ہے، ایک دنیا کو میسج دینا کہ یہ جو کچھ بھی آپ کر رہے ہو لوگوں کے خلاف، وہ الٹ کے آپ ہی کی طرف آتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کی وجہ سے آپ لوگوں نے اتنا نقصان کیا ہمارے کنٹری کا. اور دیکھ لیں ہم سروائیو بھی کر گئے، ہم نے گورنمنٹ بھی بنا لی اور آج آپ کے سامنے کھڑے ہو کے حلف بھی اٹھا رہے ہیں. وہ انہی لوگوں کو ہم وزیر بنا رہے ہیں کہ جن کے اوپر آپ نے ہیڈ منی رکھی ہوئی ہے اتنی ساری. ٹھیک ہے. تو جن کو آپ نے ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. تو یہ سارے کے سارے میسجز ہیں، بہت لاؤڈ اینڈ کلیئر میسجز ہیں اور بہت اچھی بات ہے اور ہونا چاہیے. ڈر کے آپ کب تک آپ ڈر کے جتنے آپ نے دیکھے ہیں دنیا کے اندر، کشمیر میں دیکھ لیں، دائیں میں دیکھ لیں، صرف پروٹیسٹ کرنے سے اور ان چیزوں سے تو کبھی کوئی حاصل نہیں ہوا. ٹھیک ہے. یہ ایک واحد ایک ایگزامپل ہے کہ جس میں آپ نے قوت ایمان کے ساتھ، پرسسٹنس کے ساتھ، محنت کے ساتھ، ٹف ٹائم کاٹنے کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کی مدد آپ کے ساتھ آئی تو آپ نے دنیا کی سب سے اسٹرانگ نیشنز کو ہرا دیا اور آپ ان کو دکھا بھی دیا یہ 9/11 والے دن کر کے. یہ بہت ضروری ہے میسج. ٹھیک ہے. میں فواز صدیقی صاحب آپ سے بھی میرا یہی سوال ہوگا، ذرا اس پہ اپنا تجزیہ کیجئے گا. 9/11 کو ہی حکومت بنانا، چاہے انٹرم گورنمنٹ ہے لیکن اسی دن حلف برداری کی تقریب رکھنا، کیسے دیکھتے ہیں آپ اس میسج کو؟ کیونکہ کرنل صاحب تو کہہ رہے ہیں تو کلیئر میسج دنیا کو دے دیا گیا ہے، تو یہ میسج کا مقصد کیا ہے ویسے؟ فیوچر پہ کیا امپیکٹ پڑ سکتا ہے؟ میں سمجھ پایا ہوں آصف صاحب 9/11 کے دن اپنی حلف جو تقریب جو حلف برداری کی ہے وہ رکھنے کا میسج دنیا کو باور کرانا دو چیزیں ہیں. ٹھیک ہے. کہ جس طرح وہ پہلے بھی کہتے آئے ہیں کہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ہمارا 9/11 کے جو سانحہ ہے اس میں ہمارا کوئی کردار موجود نہیں رہا. اور آپ لوگوں نے یہ باور بھی کرانا تھا کہ جی وہ جو ہم نے اس دنیا کو بائی پولر ورلڈ سے یونی پولر ورلڈ کی طرف لے گئے اور اس میں جو ہمارا کردار رہا وہ آپ نے ہم پر جو 20 سال جنگ مسلط کی صرف ایک اس سانحے کو لے کر، وہ آج ہم آپ کو انہی کوائنز کے ساتھ واپس کر رہے ہیں. اور یہ تو ویسے بھی پچھلے کئی سالوں سے امریکہ کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ 9/11 کا جو سانحہ وہاں ہوا تھا ٹوئن ٹاورز میں، اس میں شاید کہیں نہ کہیں ان کی اپنے کوئی لوگ انوالو ہوں گے. یہ بہت ساری تھیوریز ہیں. جو بائیڈن صاحب نے پچھلے دنوں بات کی کہ جی اب وہ انہوں نے اس انگلی کا رخ جو ہے وہ انہوں نے ایک ہلکا سا انڈیکیشن دی کہ ہم نے جزیرہ نما عرب ملک کی طرف جو ہے انہوں نے وہ بات کی ہے. اب وہ دیکھیے یہ اسی طرح ہے جس طرح عراق میں جانے کے لیے انہوں نے ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن جو ہے اس کا سہارا لیا تھا. تو یہ بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی سمبولک ہوگا کل کی یہ جو ان کی انٹرم گورنمنٹ ہے جو حلف برداری کی تقریب کرے گی. ٹھیک ہو گیا. ابھی ذرا ایک میں پہلے آپ سے بلکہ پوچھ لیتا ہوں، پھر میں کرنل صاحب کی طرف یہی سوال لے کر جاؤں گا. مجھے یہ بھی بتا دیں ساتھ ساتھ کہ جس طرح سراج الدین حقانی صاحب ہیں،
ان کے اوپر लाखों डॉलर का एक इनाम है, इसी तरह और भी कुछ नाम है जो हुकूमत में शामिल किए गए हैं, लेकिन वो मतलूब है अमेरिका को। तो क्या अमेरिका अब भी आपको लगता है कि उन लोगों के खिलाफ एक्शन ले सकता है अफगानिस्तान में, या लेना चाहिए? कि मैं नहीं समझता कि ये लेगा, क्योंकि आज का जो बयान है अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट का वो बहुत ज्यादा मुस्बत भी है, और इसी तरह तालिबान के जो स्पोक्स पर्सन है उन्होंने भी एक बयान दिया है कि जी दोहा जो मुआहदा हुआ है बिटवीन तालिबान, उसमें शायद मुआहदे में बात थी जी, उसमें ये बात थी कि जी हम ब्लैक लिस्ट से जो इस तरह के लोग हैं उनको हम उस लिस्ट से जो है उनको वो उनके नाम जो है हम निकालेंगे। अच्छा, तो शायद मेरा नहीं ख्याल है कि अमेरिकन जो है वो इसके खिलाफ कोई एक्शन लेंगे। हाँ, ये जरूर होगा कि जी प्रेशर बिल्डअप करने के लिए वो उस वक्त तक शायद नाम ना निकालें जब तक कि कोई बैक हैंड चैनल डिप्लोमेसी से कोई मामला जो है वो हल ना हो जाए। ठीक है जी। कर्नल साहब, आपकी क्या राय है इस हवाले से? ये जो मतलूब शख्सियात के नाम हैं, ब्लैक लिस्ट जो है अमेरिका की, उसमें से अब तक भी उन्होंने एक इंडिया दिया है जो उनके वजीर खारजा हैं, और कल की बात है वो कह रहे हैं जी कि हम अभी भी हमें नाम मतलूब हैं। तो इस बारे में क्या राय रखते हैं आप? क्या कर सकता है अमेरिका उनके लिए? हेलो जी जी कर्नल साहब, सुन सकता हूं मैं आपको। अच्छा, नहीं आपकी ना वो दरमियान में बिल्कुल ही ऑफ हो गई थी, तो एंड पे मुझे पता नहीं चला कि मुझे आप क्वेश्चन कर रहे हैं। जी, मैं बिल्कुल आपको मैं थोड़ा सा एंड के 2-4 वर्ड सुने। मैं यही सवाल जो मैंने फवाद सिद्दीकी साहब से किया था वही सवाल आपकी तरफ लाया हूं कि ये जो ब्लैकलिस्ट में जो नाम है, जो मतलूब नामों की बात की गई वजीर खारजा की तरफ अमेरिका के, उस बारे में अमेरिका क्या कर रहा है और क्या कर सकता है? जो अभी मेरे अपने पर्सनल ओपिनियन में ये है कि अमेरिका को ये फोर्स अभी रिमूव करने पड़ेंगे। अच्छा, ठीक है। लेकिन अभी फौरी तौर पे वो नहीं करेंगे, अभी तक उनका प्रेशर रहेगा। जैसे ही फर्स्ट कंट्री इनको रिकॉग्नाइज करता है ना, तो उसके बाद से वो कोई ना कोई जाहिर है उनके पास अपने आधार तरीके अपने लोगों को सेटिस्फाई करने के, वो करके इनके नाम फौरी तौर पे रिमूव कर देंगे। तो इसमें कोई इतनी बड़ा इशू नहीं है, अमेरिका के लिए कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, कुछ नहीं सुक्की वाली बात नहीं है। जो होनी थी सुक्की उनकी हो गई, जो कुछ उनके साथ होना था वो काफी हद तक हो गया। अच्छा। और फर्दर तो ये सारे ऐसे स्लोली ग्रेजुअली चीजें स्ट्रीमलाइन हो जाएंगी। हर बंदा ही इनके पास पहुंचना शुरू हो जाएगा, उनके अपने वेस्टेड इंटरेस्ट है, वो बिल्कुल इनको अकेला नहीं छोड़ सकते कि जिनके खिलाफ चलना शुरू हो जाएंगे तो उनका तो बिल्कुल इन्फ्लुएंस खत्म हो जाएगा इस पूरे एरिया से। सिर्फ इंडिया को लेके क्या कर लेंगे, एक टोटल इंडिया बैठा हुआ है, वो भी कोई चले थोड़ा आपने जिक्र कर दिया तो इंडिया पे भी बात कर लेते हैं। जरा बताएं कि इंडिया का क्या फ्यूचर लग रहा है आपको अब इस पूरे खत्ते में, क्योंकि चाइना बड़ा सपोर्ट कर रहा है अफगानिस्तान को, चाइना तो बहुत ज्यादा सपोर्ट कर रहा है अफगानिस्तान को। जी जी जी, तो अभी इंडिया के लिए तो जहाँ तक मेरा ख्याल है कि मुश्किल टाइम का अभी आगाज हुआ है। अभी तो टाइम का ना अभी स्टार्ट होने वाला है, समझे हुआ भी नहीं है कि उनको अभी आगे से आगे जो है ना ये चीजें अभी तालिबान को हजम नहीं होंगी। अगर वो इंडिया वाले समझ रहे हैं कि सब कुछ भूल भाल के इन्होंने सबको माफ कर दिया, तो हम भी उसी खाते में आ जाते हैं कि जिस तरह से आज दिन तक ही उनके खिलाफ बोल रहे हैं, उनके खिलाफ लॉबिंग कर रहे हैं, उनके खिलाफ लोगों की हेल्प कर रहे हैं। ये चीजें नहीं हजम होने वाली। अभी कल परसों इनका एक प्रोग्राम सुन रहा था, उनके कोई एक मेरे साहब है, बहुत आते रहते हैं उनके इंटेलिजेंस के। अच्छा। वो भी यही उनको कह रहे थे कि ये अगर 6 महीने के अंदर स्टेबल हो गया, जो कि मेरे दिल को भी बात लगती है कि अगर सिर्फ 6 महीने स्टेबल हो गया अफगानिस्तान, उसको स्टेबल हमें नहीं होने देना चाहिए, अपने एनालिसिस दे रहे थे वो। अगर स्टेबल हो गया तो ये हमें कश्मीर में फिरते हुए नजर आएंगे तालिबान। अच्छा, ये उन्होंने क्लियरली अपने नेशनल टीवी पे कहा है कि हमें नहीं होने देना चाहिए। अच्छा, ये तो है जो उनके बड़ा फेमस एनालिस्ट हैं जो हर प्रोग्राम में उनके घुसे होते हैं। अच्छा, मुझे उनका नाम ही नहीं याद आ रहा। तो वो जो उन्होंने अपने टीवी पे कहा कि हमें हर पूरी अपनी कोशिश करनी चाहिए उनको डिस्टेबलाइज करने की और डिस्टेबलाइज रखने की। अच्छा, अब ये वही इंडिया है, ये वही इंडिया है जो पहले अफगानिस्तान में ही अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट कर रहा था, डैम्स बना रहा था वहां पे, और वही इंडिया जो अफगानिस्तान के लोगों के लिए कह रहा है कि उनको स्टेबल नहीं होने देना। या इसमें देखिए सिर्फ हुकूमत की बात नहीं होती, आवाम की बात होती है। अच्छी खासी पॉपुलेशन रहती है वहां पे, पहले ही जो स्कूल्स बना रहे थे, काम कर रहे थे, तो डेफिनेटली वहां की आवाम के लिए कर रहे थे, उनको सपोर्ट कर रहे थे। हुकूमत बदल जाने से मेरे ख्याल में नीयत नहीं बदल जानी चाहिए, या तो नीयत थी ही खराब शुरू से, फिर तो नीयत ही खराब थी, तो ये तो बरमला इसका इजहार कर रहे हैं वो। लोगों से इनको क्या, लोगों से इनको अपने लोगों की फिक्र नहीं है इंडिया को, तो वो अफगानिस्तान के लोगों की फिक्र कहाँ से आ गई, या उनके कहाँ से हमदर्द बन गए जो डैम बना रहे थे। तो अभी से कश्मीर की टेंशन शुरू हो गई उनको, एक छोटा सा बयान दिया था अभी, तो फुल टाइम टेंशन शुरू हो गई। बहुत बड़ा उनका एनालिस्ट है और उनके इंटेलिजेंस का है, सारे सर्विसेज का रॉ का। तो ये एक नेचुरल लॉजिकल बात है, यही बात है कि अब अगर अफगानिस्तान हो गया स्टेबल, तो उसके बाद क्या होगा नेक्स्ट स्टेप। वो जंगजू कौम है, वो शुरू से उनको तो आराम से बैठना आता ही नहीं है। हाँ, उनको तो लड़ना है, उनकी तो हॉबी बन गई है लड़ाई, वो तो बोर हो जाएंगे इसके बगैर।
बाहर किसी से लड़ाई ना हो रही फिर हो तो ऊपर आपस में से लड़ने दूसरा शुरू हो जाते सर वो इतना बड़ा असला जो उनको मिल गया अमेरिका, जो इतना उनके लिए वो माले गनीमत कहेंगे उनको, जो अमेरिका छोड़कर भागा है, वो भी उनके हाथ में लग गया है। तो मेरे ख्याल में सोने पे सुहागा हो गया उनके लिए। तो प्लस मोटिवेशन लेवल देखे, मोटिवेशन एक लेवल आम जंग जीतने तालिबान के के बाद। बंदे का इस वक्त मोटिवेशन लेवल क्या होगा कि हमने दुनिया की सुपर पावर्स को यस, शिकस्त दी और है। एक नहीं, तो एक से ज्यादा सुपर पावर्स को शिकस्त दे चुके हैं। एक से ज्यादा सुपर पावर, और अभी से जबीउल्लाह और उनके जो बयान वगैरह आते हैं, जो उनकी टीवी के फेस हैं, मौलाना शाहीन वगैरह, उन्होंने तो पहले से इंडिया को बार बार इस चीज पे वार्न किया है। उसी छोटे से बयान की बात कर रहा हूँ कि उन्होंने कहा था कश्मीर समेत हर जगह पे जो है वो होना चाहिए फैसला। अच्छा जी, मुझे ब्रेक की तरफ जाना, उससे पहले फवाद सिद्दीकी साहब सर, जी सर ये भारत की सूरत हाल को आप कैसे देखते हैं, जरा प्लीज अपने अल्फाज में इसको बताइए। जी देखिए, भारत की उसमें कोई दो राय नहीं है कि देखिए भारत का अफगानिस्तान में आना, अफगानिस्तान की कोई वेलफेयर करने या उसकी नेशन बिल्डिंग में शामिल करने वो लोग नहीं आए थे। ठीक है। उनका हमेशा से हदफ जो है वो पाकिस्तान रहा है। ठीक है। देखिए इन्होंने जो, अगर आपको याद हो, आप लोग बेहतर समझते हैं कि 80 की दिहाई में एक कॉन्सेप्ट आया था पाकिस्तान की तरफ से जिसको स्ट्रेटेजिक डेप्थ का नाम दिया गया था। ठीक है। अब वो स्ट्रेटेजिक डेप्थ का कॉन्सेप्ट कुछ इस तरह से ही था कि जी हम अफगानिस्तान में इंडिया का इन्फ्लुएंस जो है वो जितना कम से कम रखें वो जरूरी है, वरना पाकिस्तान इंडिया की वजह से सैंडविच हो जाएगा, यानी कि दोनों तरफ से इंडिया उनको प्रॉपर एज मिल जाएगा, हमें सामना करना पड़ेगा। एक चीज देखिए, दूसरी चीज क्या है, देखिए मैं समझता हूँ जहां तक ये बात कश्मीर की हो रही थी, ये बारहा तालिबान के स्पोक पर्सन और उनकी हुकूमत ने बयान दिया है कि अफगानिस्तान ना ही उसकी हुकूमत और ना ही उसकी अवाम किसी भी मुल्क में किसी भी सोरिश या किसी भी तहरीक का खिलाफ जो है उस मुल्क के वो हिस्सा नहीं बनेंगे। और ये उनका ऑफिशियल स्टांस है, और ये स्टांस मेरे ख्याल से रहेगा क्योंकि उन्होंने माजी से सबक सीखा है। जहां तक हमने भी, आपने देखा कि हमने जब टीटीपी के बारे में उनसे बात की तो उन्होंने एग्जैक्टली यही कहा कि जी हम अपनी जमीन जो है किसी भी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल करने की इजाजत किसी भी ग्रोह को इजाजत नहीं देंगे। इट वाज अ वेरी पॉजिटिव साइन, टू बी वेरी ऑनेस्ट, कोई दो राय नहीं है, सुनना चाह रहे थे ये जी, और होना भी यही चाहिए। देखिए हम मुल्क हमेशा कहते हैं कि पड़ोसियों को आप चेंज नहीं कर सकते, वो एक चूज भी नहीं किया जा सकता ना, पड़ोसी अगर साथ रहना है वो जरूरी है। लेकिन देखिए मैं एक इससे आगे थोड़ा सा आपसे अर्ज कर दूं कि कश्मीर अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत के बाद कश्मीर एक दफा फ्लैश करेगा, क्योंकि ये जो न्यूली इमर्जिंग ईस्टर्न ब्लॉक बनने जा रहा है, जिसका पाकिस्तान भी एक नेचुरल हिस्सा है, बिल्कुल नेचुरल हिस्सा है, जिसमें चाइना बहुत बड़ा पार्ट है, काउंटर करने के लिए अमेरिकन और उसके अलाइज को फुटप्रिंट्स चाहिए इस खित्ते में। अब वो फुटप्रिंट्स तो अफगानिस्तान में नहीं मिले। ईरान से भी याराना इंडिया का खत्म हो गया, चाबार पोर्ट का, जितना आपको पता है वो चाइना उसका बात कर रहा है, चाइना ने सपोर्ट कर दिया है, सीपे का हिस्सा बनने जा रहा है, बहुत सारी चीजें हैं। तो अब वो जो फुटप्रिंट मैं देख पा रहा हूं वो शायद फ्यूचर में कश्मीर होगा। चलें, बिल्कुल सर, किसी और प्रोग्राम में इस पे बिल्कुल बात करेंगे, आपको मदऊ भी करते हैं। फवाद सिद्दीकी साहब बहुत शुक्रिया, लेफ्टिनेंट कर्नल ताहिर मसूद साहब सर आपका बहुत शुक्रिया, आप दोनों मौजूद शख्सियात ने में वक्त दिया। नाज़रीन छोटा सा ब्रेक है, ब्रेक से वापस आने के बाद मजीद मौजूद शख्सियात में ज्वाइन करेंगी। मोइनुद्दीन हैदर साहब पाकिस्तान के मिनिस्टर भी रह चुके हैं और गवर्नर सिंध भी रह चुके हैं, जनरल भी थे माजी में और बहुत बड़ा नाम पाकिस्तान का, वो हमें ज्वाइन करने वाले हैं। उसके साथ ब्रिगेडियर हारिस साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। तो आप कहीं मत जाइएगा, बहुत कुछ है प्रोग्राम में बाकी, अभी हमारे साथ रहिएगा, देखते रहिए स्टार न्यूज़। जी नाज़रीन, वेलकम बैक, लौट कर वापस आ चुके हैं, आप देखें प्रोग्राम AM at 10 PM। नाचीज़ खाकसार, आसिफ मलिक रियाज आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर। नाज़रीन अभी हम बात कर रहे थे दो मौजूद मेहमानों के साथ, और अभी जो मौजूद मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं, मैं उनका पहले तारुफ करवा दूं आपसे, उसके बाद फिर हम आगे गुफ्तगू के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले हमारे बहुत ही मौजूद बहुत ही बड़ा नाम, पाकिस्तान का माजी के हवाले से बहुत अहम खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं,
معین الدین حیدر صاحب جنرل بھی تھے ماشاءاللہ، اور ساتھ ہی ساتھ وزیر داخلہ رہ چکے ہیں پاکستان میں 1999 سے 2002 تک مشرف صاحب کے دور میں، اس سے قبل جو ہے نواز شریف صاحب کی حکومت کا دوران وزیر جو گورنر سندھ بھی جو ہیں وہ رہ چکے ہیں سر. سو میں سر السلام علیکم معین الدین حیدر صاحب. سر بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا، میں بڑا مشکور ہوں آپ کا سر کہ آپ نے وقت دیا. میں موسٹ ویلکم سر، بہت شکریہ سر. ہمارے ساتھ بریگیڈیئر حارث نواز صاحب بھی موجود ہیں، بہت بڑا نام ہے ماشاءاللہ، بڑے زبردست تجزیہ کرتے ہیں، میں خود بڑا فین ہوں ان کے تجزیوں کا. سر بہت شکریہ حارث نواز صاحب. تھینک یو ویری مچ. سر دو بہت بڑے نام ہیں ماشاءاللہ، اور آپ دونوں سر آرمی کو سرو کر چکے ہیں، پوری تاریخ جانتے ہیں اس پورے خطے سے. میرے خیال میں جتنا آپ وابستہ ہوں گے، جتنی زبردست شاید بات آپ کر سکتے ہیں کوئی اور نہ کر سکے. ماضی میں کیا ہوتا رہا افغانستان کے حوالے سے، پاکستان میں انڈیا کی پوری صورتحال آپ سے چھپی بھی نہیں ہے. میں سر یہ معین الدین حیدر صاحب سر آپ سے آغاز کروں گا. بالکل مجھے سر سب سے پہلے بتائیے گا کہ جو نئی حکومت بننے جا رہی ہے کل افغانستان میں، ہمارے لیے کچھ نیا نہیں ہے. ہم اس سے پہلے بھی طالبان کے ساتھ، آپ کے دور میں خاص طور پہ، آپ تو بلکہ اس دور میں اچھی طرح سے یاد ہوگا آپ کو، افغانستان میں جب طالبان حکومت کر چکے ہیں تو اس کا بھی تھوڑا حوالہ دیجیے گا، ہمارے کیسے تعلقات تھے، کیا سلسلہ ہوا کرتا تھا اس وقت. پلس اب جو نئی حکومت بننے جا رہی ہے 9/11 کے دن ہی 20 سال کے بعد، اس نئی حکومت کو، اس کپیر کو، 9/11 کی تاریخ کو کیسے دیکھتے ہیں سر آپ؟ جی ہاں، یہ جو طالبان کی پچھلی حکومت تھی، ملا عمر جس کے سربراہ تھے، جی مجھے 3 دفعہ 9/11 سے پہلے افغانستان جانے کا موقع تھا، اور میرے ملا عمر سے 3 ملاقاتیں مختلف اوقات پہ ہوئیں. صحیح. تو یہ سادہ لوگ ہیں اور بہت ان کا مضبوط ایمان اور فیتھ ہے اسلام کے اوپر، اور یہ اسلامک اصولوں پہ چلنا چاہتے ہیں اور چلتے تھے، اور انہیں اس وقت بھی پرواہ نہیں تھی کہ کوئی ان کو ریکگنائز کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے. تو لیکن پاکستان نے ان کو ریکگنائز کیا تھا، بالکل کیا تھا، اور پاکستان کے ساتھ کہنے سے سعودی عرب اور یونائیٹڈ ایمریٹس تھے، UAE، خالی 3 ملک تھے جنہوں نے اس کو تسلیم کیا تھا. بالکل ایسے. ابھی بھی جو انڈیا آ رہا ہے، امریکہ جو ہے وہ کہتا ہے ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے ان کو ریکگنائز کرنے کی. یورپین یونین بھی لیوک وارم ہے، اور انہوں نے چند ملکوں کو جن کو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کو سپورٹ کرتے ہیں یا کی حکومت کے جو حکمران ہیں ان کے ساتھ وہ تعلقات رکھنا چاہتے ہیں، تو اس میں آپ کو پتا ہے کہ ایران کو، چائنا کو، رشیا کو، پاکستان، ٹرکی، ان لوگوں کو خالی انہوں نے انوائٹ کیا ہے، کچھ اور ملکوں کو بھی کیا ہے. تو ابھی بھی لوگوں کو اعتراض ہے، ویسٹ کو، امریکہ کو، کہ اس میں خاتون وزیر کوئی نہیں ہے، اس میں اور جو دوسرے تاجک ہیں یا ہزارہ ہیں ان کے لوگ شامل نہیں کیے گئے، اور انکلوسیو. فی الحال عبوری حکومت میں کوئی نہیں ہے، ہو سکتا ہے آگے حکومت میں ہو، اس چیز کا تو انہوں نے اندیا دیا تو ہو سکتا ہے بعد میں وہ کچھ کریں، لیکن یہ جو ان کے اسلامی اصول ہے نا، شرعی اصول، اس سے یہ ہرگز نہیں ہٹیں گے، نہ امریکہ کے کہنے سے، نہ یورپ کے کہنے سے، نہ کسی اور کے کہنے سے. یہ انہوں نے کافی حد تک واضح کر دیا ہے، اور یہی پہلے بھی ان کا سسٹم رہا ہے. وہ اس کے اندر بلیو کرتے ہیں کہ جو ہے اپنا اسلامک رول آف لا نہیں بدل سکتا، چاہے کوئی کچھ بھی کر لے. ٹھیک ہو گیا، زبردست. تو سر یہ جو 9/11 کی تاریخ چوز کی گئی ہے، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ دنیا کو کوئی پیغام دیا گیا ہے، دینا چاہ رہے ہیں، یا کوئی انسیڈنس ہو سکتا ہے؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ دیکھیے، ظاہر ہے کہ یہ جو دن چنا گیا ہے، یہ دنیا میں آپ کو پتا ہے 9/11 نے پوری دنیا کا حلیہ بدل کے رکھ دیا تھا، سیکیورٹی وائز اور بہت طریقوں سے. اور امریکہ جو ہے وہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ، نیٹو فورس کے ساتھ بہت سے ممالک پہ چڑھائی کر دی. اس نے افغانستان پہ بھی کی، عراق پہ بھی کی، لیبیا پر بھی کی، مسلمانوں کے زیادہ تر ملکوں کے خلاف. تو لیکن اس میں اس وقت بھی افغانستان کا کوئی آدمی ملوث نہیں تھا. وہ کہتے ہیں اس میں اسامہ بن لادن ملوث تھا، اس نے پلاننگ کی تھی، لیکن زیادہ تر ثابت نہیں ہو سکا. میری ناقص عقل کے مطابق اور نالج کے مطابق شاید ثابت نہیں ہو سکا اسامہ پہ بھی، ایسا نہیں ہو سکا. نہ افغانستان کی کوئی انوالومنٹ تھی، لیکن امریکہ نے ان پہ بہت زبردست ہوائی حملے کر کے ان پورے طالبان کی حکومت کو ختم کر دیا. اور 20 سال انہوں نے امریکنوں کا مقابلہ کیا، اور کسی طور ان کی بات ماننے کو تیار نہیں ہوئے، نہ کمپرومائز کرنے کو تیار ہوئے. سر جب یہ ایک پیغام تو ضرور ہے، 11 جو ہے انہوں نے ڈیٹ چنی ہے، یہ پیغام ضرور ہے کہ آپ نے جو کہا تھا تو ہم ملوث نہیں، اور ہمارا حکومت اسی دن بنا رہے ہیں. سر آپ کو اگر میں کنیکٹ کروں آج سے 20 سال قبل
تو آپ اس وقت بالکل جو ہے وہ وزیر داخلہ تھے، آپ کے ہوتے ہوئے اس سیٹ پر آپ موجود تھے جب یہ اٹیک ہوا، وہ پوری صورتحال اگر تھوڑا سا اس کا منظرنامہ پیش کر دیں، اس وقت پاکستان میں کیا صورتحال تھی جب یہ پہلے شروع ہوا تھا سب؟ جی ہاں، یہ جو تھا تمام دنیا کے لیے باعث حیرت تھا کہ امریکہ کے فنانشل سینٹر جو تھا وہاں پر حملہ ہو گیا سینٹر میں، اور امریکہ کا پینٹاگن جو ہے ان کے آرم فورسز کا ہیڈ کوارٹر ہے، جہاں کہتے ہیں چڑیا بھی پر نہیں مار سکتی، وہاں پر بھی حملہ ہو گیا اور ہوائی جہازوں سے. تو لیکن اس کے اوپر وقتاً فوقتاً لوگ اپنا خدشات اٹھاتے رہتے ہیں. اور ابھی پچھلے دنوں ایک بیان گردش کر رہا تھا کہ سی آئی اے کے افسر نے کہا کہ یہ جہاز جو تھے ہمارے کنٹرول میں تھے، ریموٹ کنٹرول میں، اور میں نے بم فکس کیا تھا 9/11 میں ان بلڈنگوں میں جو وہاں پر جو اڑائی گئی تھی. تو اب تک جو ہے میرے خیال میں دنیا پوری طرح کنونس نہیں ہے کہ یہ واقعی کسی ہائی جیکرز کا ٹیررسٹ اٹیک تھا یا امریکن سی آئی اے کی کارروائی. پاکستان کے اوپر کتنا پریشر دیا گیا؟ پاکستان کے اوپر کتنا پریشر دیا گیا جب انہوں نے پاکستان پہ بے انتہا پریشر آیا؟ اچھا. اور انہوں نے کہا پاکستان چوز کرے کہ آر یو آن اور سائڈ یا آپ ٹیررزم کے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے. کہ مطلب یہ کہ اگر ہمارا ساتھ نہیں دیں گے پاکستان کو کہ حدود کو استعمال نہیں کرنے دیں گے، فضائی ہماری مدد نہیں کریں گے تو ہم یہ سمجھیں گے. ایک بڑا کوئک کوسچن پرویز مشرف صاحب نے یہ سوچتے ہوئے کہ اپنے اثاثے بچائے جائیں اور اپنی فوج کو اور ملک کو بچایا جائے تباہی سے. ٹھیک ہے. کوئک کوسچن سر، کوئک کوسچن مجھے بریگیڈیئر حارث صاحب کی طرف بھی جانا ہے سر. کوئک کوسچن، چھوٹا سا سوال، was it a right decision? What do you think now? آپ 20 سال کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے ڈیسیجن ٹھیک تھا یا آپ کو لگتا ہے کچھ مزید بہتر ڈیسیجن لیا جا سکتا تھا؟ جنرل صاحب. سر جی سر میں آپ سے میرے خیال سے اگر آپ پیچھے مڑ کے دیکھیں تو میرے خیال سے فیصلہ صحیح تھا. کیونکہ امریکہ جو تھا بہت سا غصے میں تھا، اور جو بم برسا تھا تورا بورا میں ہمارے اوپر سے، تو وہ پاکستان میں بھی شروع کر، ان کو تو پاکستان کے خلاف ایکشن کا بہانا چاہیے تھا. پاور پاکستان کو برداشت نہیں کرتے، تو ان کو تو بہانا چاہیے، اس قسم کو کوئی موقع ملنے تھا. تو موقع پرویز مشرف نے ان کو پرووائڈ نہیں کیا، اور اس ٹائم کے حساب سے پرفیکٹ ڈیسیجن تھا. کافی حد تک اپنے آپ کو سیف رکھا، اپنے ایٹمی اثاثوں کو بچا لیا، ملک کو جو ہے بمباری سے بچا لیا. ٹھیک ہے. اور کچھ ایڈ ویڈ بھی پاکستان کو مل گئی، لیکن طالبان ہم سے ناراض ہو گئے تھے. وہ چلیں اس پہ میں بالکل بات کرتا ہوں آپ سے. بریگیڈیئر حارث صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. حارث صاحب آپ گفتگو سن رہے تھے جنرل صاحب کی. سر آپ تھوڑا سا بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگ رہا ہے جب 9/11 کو ایک نئی حکومت بننے جا رہی ہے، حکومت کا جو نام ہے انٹرم گورنمنٹ میں تمام تر نام طالبان سے ہی تعلق رکھتے ہیں، کچھ فی الحال انہوں نے باہر کے نام شامل نہیں کیے گئے، جو سوچا جا رہا تھا ایک بیک اینڈ پہ ایک بات چل رہی تھی کہ شاید اس میں بھی کچھ ایسے نام نظر آئیں گے، عبداللہ حامد کرزئی صاحب، کچھ ایسے نام نظر آئیں گے جن کا شاید طالبان سے تعلق نہ ہو. اس حکومت کو کیسے دیکھتے ہیں سر، اور 9/11 کو یہ کیا دنیا کو پیغام دیا جا رہا ہے، خاص طور پہ امریکہ کو کیا پیغام دیا جا رہا ہے سر؟ آئی تھنک سب سے پہلے تو 9/11 کی بات کر لیتے ہیں. دنیا کا پیغام یہ دیا ہے کہ طاقت کے زور پر بدمعش ساتھی کی طرح آپ اگر کسی ملک میں چلے جائیں گے تو آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے. لیکن جو ایک انڈیجنس موومنٹ ہوتی ہے، جو ایک بار رائٹ کی ہے، یہ جنیوا کنونشن ہوتی ہے کہ اگر آپ کسی ملک پہ جا کے قبضہ کر کے بیٹھ جائیں تو اس کو عام شکل چاہیے. اور طالبان کا جو ایک بلڈ میں، بلکہ افغانس کے بلڈ میں ہے کہ وہ فورن بوٹس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، چاہے وہ برٹش کے وقت کی بات کریں، سوویت یونین کی، اور اب امریکن کی بات. تینوں بہت بڑی پاورز ہیں دنیا کی. تینوں پاور ہیں. یہ دیکھیں، یہ بہت بڑا کریڈٹ ہے افغان طالبان کو کہ انہوں نے کسی چیز کی پرواہ کیے ہوئے ایمان کے جذبے پہ، وہی بالکل جنرل صاحب والی ایمان کے اوپر کھڑے ہو کے انہوں نے ایک سپر پاور کو ڈیفیٹ کیا. آج کل کی ماڈرن ٹیکنالوجی اور ہر چیز سے لیس نیٹو فورسز کو انہوں نے شکست دے دی ہے. جی تو یہ بات ہے. سیکنڈ یہ کہ اس کے بعد جو ہم بات کریں حکومت سازی کی، دیکھیں طالبان پہ بہت بڑا پریشر تھا کہ وہ جلدی حکومت بنائیں، شوڈ بی انکلوسیو پولیٹیکل ایتھنک بیلنس گورنمنٹ ہونی چاہیے. لیکن ایک یاد رکھیں، دے آر دا وکٹرز. انہوں نے بہت 20 سال کی جدوجہد کے بعد، شہادتیں دینے کے بعد انہیں دن نصیب ہوا. جن لوگوں کے خلاف وہ لڑتے رہے ہیں، جس طرح عبداللہ ہیں یا حامد کرزئی ہیں، اب وہ ان کو کیسے حکومت میں شامل کر لیں؟ سیکنڈ یہ کہ دیکھیں، یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ عارضی حکومت. اور دیکھا ہو کہ عبوری جو منسٹر بنی ہے، دیٹ مینس کہ ویری سون دے آر گوئنگ ٹو انکلوڈ اس کے اندر تاجر کو بھی لیں گے، ازبک کو لیں گے، ہزارہ کو دیں گے.
ہو سکتا ہے کہ خواتین کو بھی کچھ لیکن ظاہر ہے کہ دے وانٹ امیڈیٹ لیجیٹمیسی ملے گی تو امریکہ، یورپین یونین، تمام مالک ان کو ریکگنائز کر لیں گے، پھر ان کی جو اکنامک ایڈ بند ہے وہ شروع ہو گی. لیکن کیونکہ پریشر تھا، آئی ایم شیور کہ اس لیے انہوں نے یہ حکومت بھی بنا لی اور کل حلف برداری بھی لیں گے. اور ساتھ ہی ساتھ اس میں آئی ایم شیور کہ اس میں مشاورت ہوگی، چائنا کی بھی ہوگی، پھر پاکستان ہے، ایران ہے، ٹرکی ہے، تاکہ ایک امیڈیٹ نظام حکومت تو چلے نا. نظام حکومت تو چلانا جس حالات میں اس وقت ہیں، سرکاری کنفیوژن تھا وہ انہوں نے بڑا کلیئر حکم میں جو ہے ایسے حکم میں بڑا کلیئر کر دیا جی کہ عام معافی ہے، سرکاری ملازم بھی اپنی جگہ پر آ رہے ہیں واپس، کوئی وکٹمائزیشن نہیں ہوئے، سارا کچھ کر دیا گیا. تو بہت حد تک انہوں نے یورپ کے اور ان کے تحفظات دور کر دیے. ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں، دے ہیو نو رائٹ ٹو ٹاک اباؤٹ ہیومن رائٹس. ان کو ہیومن رائٹس کشمیر میں نظر نہیں آتے ہیں، اور تو کو جو پیلٹ گن سے ہمارا شہید کیا جاتا ہے یا بلائنڈ کیا جاتا ہے وہ نظر نہیں آتا. ینگ بچوں کو وہاں پر جس طریقے سے مارا جاتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ 92 ایئرس کے علی احمد گیلانی صاحب کو کس طرح کیسے ان کی باڈی کو لے کر گئے ہیں، کس طریقے لے کے، کیا یہ منٹ ان کو نظر نہیں آتے ہیں؟ اس کے بعد فرانس میں جو لڑکوں، عورتوں، بچوں کے پردہ جو دیا ہوتا ہے ان کے نقاب کھینچ لیے جاتے ہیں، کیا وہ ان کو نظر نہیں آتے ہیں؟ ہپوکریسی ہے آف کورس، ٹوٹل ہپوکریسی ہے ٹوٹل. ٹھیک ہے، اس کے لیکن ٹھیک ہے لیجٹمیسی چاہیے تو وہ آئی ایم شیور کہ وہ آپ اس وقت کریں گے. دے نیڈ ٹائم ٹو انوالو ادر پارٹیز سر. آلسو. ایک بہت امپورٹنٹ سوال میں آپ سے کرنے والا ہوں، آف کورس آپ سے بھی کروں گا، جنرل صاحب سے بھی کروں گا. افغانستان کو ہم کب تسلیم کر سکتے ہیں؟ جنرل صاحب نے بتایا کہ اس وقت کس کس ملک نے اس وقت بھی پاکستان سر فہرست تھا تسلیم کرنے میں. کیا اب بھی ہم سر فہرست ہو سکتے ہیں؟ کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں، میں آئی اسٹل فیل اینڈ ویری کانفیڈنٹلی کہ سب سے پہلے اسٹیپ فارورڈ اسٹیپ لینا چاہیے چائنا اور پاکستان کو. بینگ نیبرز ہمارے سب سے بڑے اسٹیکس افغانستان میں ہیں. چائنا کو انہوں نے انوائٹ کیا کہ اگر آپ ہمیں آپ ریکگنائز کرتے ہیں تو ہم آپ کو یہاں پر سی پیک کے لیے آپ کو تمام فیسلٹیز بھی دے دیں گے. ہمارا سب سے بڑا انٹرسٹ ہے کہ افغانستان میں امن ہو. امن ہوگا تو اس سے we need a peace loving country at least. سیکنڈ یہ کہ امپورٹنٹ یہ کہ سینٹرل ایشیا کے میں کنیکٹیوٹی چاہیے ان کو، بلوچستان میں آنے کی، صرف گوادر جانے کی. چائنا کو اپنا روڈ اور بیلٹ انیشیٹو کمپلیٹ کرنا ہے. پاکستان میں اگر یہاں پر امن ہو جائے گا تو انڈیا جس طریقے سے وہاں اس کو اس وقت مروڑ اٹھ رہے ہیں، تکلیف ہوتی ہے، اور صفحے ماتم مچا ہوا ہے. سر آپ نے 15 اگست ان کی جو تاریخ تھی آزادی کی، سر وہ سارا آپ نے ان کو اداس کر دیا. وہ کیوں پاگل ہوئے ہیں اس وقت؟ سر ان کا ٹی وی وہاں پر اجیت ڈوال کو جوتے مار رہے ہیں وہ، اور وہاں پر رونا پیٹنا پڑا ہے. اور پھر جس طریقے سے وہ جھوٹ بول رہے ہیں کہ پاکستان کے 11 کور کمانڈر، 2 کمانڈو بٹالین، ایئر کرافٹ، وہ جہاز بھی دکھا دیے انہوں نے، 2018 کا کچھ ویڈیو گیم کے جہاز دکھا دیے سر. ٹھیک ہے، تو کم از کم دنیا اسی پر سے بات پر پھر بھی خاموش بیٹھے. تو آئی تھنک یہ جو ان کو نظر آنے لگے کہ بلوچستان میں آپ امن ہو جائے گا، بلوچستان میں امن ہوگا، ہمارا گوادر پور آپریشنلائز ہو جائے گا. اس لیے پاکستان کو بڑی گہری نظر رکھی ہوئی ہے. آئی ایم شیور کہ کل حلف برداری کے بعد جو نیور نو کہ ودن 2-3 days پاکستان اور چائنا امیڈیٹلی ان کو تسلیم کرے. اس کو فالو اپ کرتے ہوئے سینٹرل ایشیا کی اسٹیٹ ہوں گی، ایران ہو سکتا ہے. آپ کہہ رہے ہیں تسلیم کریں ہم کو، اوکے ٹھیک ہو گیا. اب جنرل صاحب سر آپ بتائیے، آپ کو کیا لگ رہا ہے، کیا پاکستان کو اس دفعہ بھی تسلیم کرنا چاہیے؟ وہ دور آپ نے اچھی طرح دیکھا بھی ہے، آپ اتھارٹی میں بھی تھے. اس وقت آپ کو کیا لگ رہا ہے ہماری حکومت کی طرف سے کیا ڈیسیجن لیا جا سکتا ہے؟ جی جنرل صاحب. جی سر معین الدین صاحب، جی میں کوئی مسئلہ نہیں سر. میں سر آپ سے میں یہی جاننا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں کیا تسلیم کر لینا چاہیے افغانستان کو؟ اور آج سے 20 سال قبل، جب 20 سے بھی پہلے جب ہم نے تسلیم کیا تھا ان کو، افغان حکومت کو، تو آپ نے اچھی طرح بتایا کہ پاکستان سر فہرست تھا. تو کیا اس دفعہ بھی ہم روایت اپنی برقرار رکھ سکتے ہیں؟ جی ہاں، دیکھیے بات یہ ہے، ان کا پورے ملک پر کنٹرول انہوں نے حاصل کر لیا ہے، اور ان کو عوام نے ایکسپٹ کر لیا ہے. کوئی بڑا ریزسٹنس نہیں ہے، اور انہوں نے اپنی حکومت بھی فارم کر لی ہے. تو میرے خیال میں حکومت جب یہ حلف فلاح اٹھا لیں گے، حکومت وجود میں آ جائے گی، تو ظاہر ہے پھر اس حکومت کو سپورٹ تو پاکستان دے رہا ہے، تو ان کو پھر فارملی بھی وہ میرے خیال سے پاکستان ان کو تسلیم کر لے گا ارسپیکٹو کہ امریکہ کیا خیال کرتا ہے، یورپین یونین کیا کرتی ہے. آئی تھنک پاکستان کے ساتھ جو تعلقات ہیں ان کے
अच्छे, तो मेरे ख्याल से पाकिस्तान इनको तस्लीम कर लेगा हुकूमत के वजूद में आने के बाद। ठीक है सर, जाते जाते मेरा पाकिस्तान का डेलीगेशन को जो इनवाइट किया है, जी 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 जी, तो पाकिस्तान का हाई पावर डेलीगेशन का वहां पर जाना ही इस बात का सबूत है कि आप इनको रिकग्नाइज करते हैं। ठीक हो गया सर। सिर्फ एक छोटा सा मेरा क्विक क्वेश्चन है आपसे, क्या पाकिस्तान ने एज अ नेबर तसल्ली बख्श रोल प्ले किया अफगानिस्तान की सूरत हाल में, चाहे वो पनाह गुज़ीरों की बात हो, मदद करने की मेरे बात? ख्याल में जितना पाकिस्तान ने किया है किसी और मुल्क ने नहीं। खूबसूरत बात, बिल्कुल मैं यही सुनना चाह रहा हूं। पाकिस्तान ने हमेशा इनका साथ दिया है, इनके महाजरीन को सराखों में बिठाया है, इनकी इमदाद भी पाकिस्तान करता है, तिजारत में भी इनकी मदद करता है। अब पाकिस्तान ने कहा अगर फॉरेन एक्सचेंज की कमी है, उनके $9 बिलियन फ्रीज कर दिए हैं अमेरिका ने, तो उन्होंने कहा कि हम लोकल करेंसी के अंदर आपसे एक्सेप्ट कर लेंगे तिजारत। तो पाकिस्तान तो इनके लिए जो है हमेशा इनको सपोर्ट करता है, और तालिबान इस बात को समझते हैं, जब भी वो कहते हैं कि हम पाकिस्तान की जो मदद है उसको कदर कीमत उसको बहुत अच्छी नजर से देखते हैं। चलें, ये पाकिस्तान के हक में बेहतर होगा। ब्रिगेडियर साहब, आपसे मेरा ये लास्ट सवाल है, आप अपने जाविये से बताइएगा कि आपको क्या लग रहा है, पाकिस्तान ने एक अच्छा नेबर होने का सबूत दिया? आई थिंक पाकिस्तान ने जितना सबूत दिया और जितनी सेक्रीफाइस की है वो और किसी मुल्क ने दी की है। आप 30 लाख पश्तून्स को आपने रेफ्यूजीज को मेहमान नवाजी तक वो हमारे पास है, ठीक है। उसके बाद हमने अफगान तालिबान को अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन में बिठाया, उनके मुज़ाकरात कराए, उनका मुआहदा कराया, इंटर अफगान डायलॉग करवाए, हर मौका पर हमने उनके साथ अमेरिकन को साथ बिठाया। तो और उसके बाद अभी तक पाकिस्तान ने हर मौके पर उनकी सपोर्ट की है। तो आई थिंक ये बहुत बड़ी बात है जिसको अफगान तालिबान भी रिकग्नाइज करते हैं। उन्होंने कहा कि हम जो पाकिस्तान ने हमारे साथ किया हम कभी याद रखें, हमेशा याद रखेंगे, और अपनी सरजमीन किसी को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करके नहीं देंगे, जिसकी वजह से इंडिया में रोना पीटना पड़ा हुआ है। अजनीर जवाल को वहां पर जूते पड़ रहे हैं, क्योंकि उन्होंने स्टेटमेंट दी थी कि 3 लाख अफगान हमने ट्रेन अफगान नेशनल ने की है, 3 साल लड़ाई करेंगे, कोई फिक्र की बात नहीं है, रेत की दीवार की तरफ रेत की दीवार की तरफ बैठ गए। तो ये है, इसलिए पाकिस्तान को अब ये बड़ा क्रूशल मौका है। अगर हम इनको टाइम पे रिकग्नाइज कर लेंगे तो हमेशा हमारे सानमंद रहेंगे, और हमें उनकी हर वक्त साथ। मुझे यकीन है कि इस वक्त चाइना, पाकिस्तान, ईरान, टर्की आपस में मुशावरत भी कर रहे होंगे। अगर सब इकट्ठे करेंगे तो और बातों के साथ हो सकता है सऊदी अरब और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स भी शामिल हो। सऊदी अरब की तरफ से भी एक अच्छा जेस्चर आया है, वो भी हमने देखा है कि बिल्कुल वो हमेशा से सपोर्ट करते रहे, हमेशा से सपोर्ट। आई एम श्योर कि वो जो ही एवरीबॉडी इज वेटिंग कि कल खलफ जारी हो जाए, जब लेजिटिमेट गवर्नमेंट बन जाती है, इट इज इनकम्बेंट ऑन द एटलीस्ट ऑल इस रीजन के ममालिक को कि वो तो कम से कम इमीडिएटली इनको एक्सेप्ट करें, ताकि उनको जो एड इकोनॉमिक एड मिले हो और दुनिया दूसरी तरफ भी आना शुरू हो जाए। परफेक्ट, वेरी गुड मैसेज सर। ब्रिगेडियर साहब बहुत शुक्रिया, जनरल मोइनुद्दीन साहब बहुत शुक्रिया, आप दोनों मौजूद मेहमानों का बहुत शुक्रिया। खुशाइंद रहा आज आपका आना, बड़ा अच्छा लगा, बड़ी इन डिटेल इन डेप्थ आपने गुफ्तगू की। नाज़रीन, अफगानिस्तान में क्या सूरत हाल रहती है, कल जो है तकरीब हलबरदारी है, पाकिस्तान भी मदऊ है, इस पर बिल्कुल अपडेट्स आएंगी। अगले हफ्ते इस पर बिल्कुल बात करेंगे जब ये हुकूमत बन जाएगी, जो इनको किन किन चैलेंजेस का सामना होगा। अगला मुझे लग रहा है मेरा मौजू जो होने वाला है, जो जिस चीज़ के ऊपर फोकस होगा, जिस तरह उनके $9 बिलियन भी जब्त कर लिए गए या फिलहाल होल्ड कर लिए गए हैं, चैलेंजेस क्या क्या फेस करेगा अफगानिस्तान, इसके ऊपर बिल्कुल बात करेंगे अगले हफ्ते। फिलहाल आज के लिए इतना ही। अफगानिस्तान में जो होने जा रहा है मेरे ख्याल से पाकिस्तान के लिए हक में अच्छा है। बहुत मौजूद मेहमानों ने भी इस बात को सराहा कि जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, अमन के साथ हो, अच्छा हो, ये होना चाहिए। नाज़रीन, यहाँ पे यही आज हम जो है आज की बात यहीं तक। आप कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए स्टार न्यूज़ पाकिस्तान। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।